अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे हाउ टू यूज़ गूगल इमेजेस विदाउट कॉपीराइट इशू। यानी अगर आप देखें ज़्यादातर लोग ये कंप्लेन करता है, ये जो यूट्यूबर्स है, जो न्यू यूट्यूबर्स है, उसको ये पता नहीं है कि कॉपीराइट इशू आपकी वीडियो पर क्यों आता है। तो इसकी जो है ना कुछ रीज़न हो सकता है। अगर आपने कहीं से पिक्चर उठाया या आपने कहीं से सॉन्ग उठाया तो इसमें आपकी कॉपीराइट इशू आता है आपकी चैनल पर। तो इसलिए कॉपीराइट इशू से आपका चैनल को बैन हो सकता है और आपकी चैनल को मोनेटाइजेशन फिर इनेबल नहीं होगा। तो इसलिए अगर आपने अभी से अगर आप कोई वीडियो अपलोड करना चाहते हो, उस वीडियो में आप देखो कि आप इसकी जो इमेजेस आप उठाते हो वो आप कहाँ से उठाते हो। तो इसलिए आज हम आप लोगों को कुछ स्टेप दिखाएंगे कि आपको वो इमेजेस कहाँ से डाउनलोड करना है। तो स्टार्ट होने से पहले मैं आप लोगों को ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपने हमारे चैनल को लाइक नहीं किया या सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो और इस बेल आइकन पर क्लिक करो ताकि हम जो वीडियो अपलोड करते हैं वो आप लोगों के साथ शेयर करें, क्योंकि इस चैनल में हम जितना लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से जो फ्यूचर में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल है इन टेक्नोलॉजीज़ का, तो ये हम इसमें डिस्कस करते हैं। तो ये देखो, एंड्रॉयड की जितना एप्लीकेशंस हैं वो बनाते हैं आईओएस, और इसमें हम यानी काफ़ी इम्प्रूवमेंट करेंगे। तो अगर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम होगा इस टेक्नोलॉजी के साथ रिलेटेड तो आप हम लोगों के साथ कम्युनिकेशन कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह हम आप लोगों को रिस्पॉन्स करेंगे। हम एक टीम वर्क काम करते हैं। तो चलो आपको बताएंगे और चलो स्टेप्स करो। गूगल में जाओ। लेट सपोज़ मैं एक टेक्नोलॉजीज़ को या एक इमेजेस को सर्च करता हूँ, जो टेक्नोलॉजीज़ का इमेजेस हैं। तो मैं चलो सर्च करता हूँ लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ इन 2017। तो मैंने जब इस इमेज पर क्लिक किया था तो ये देखो ये कितना इमेजेस आ गया, लेकिन ये किसी कंपनी ने या किसी और ने बनाया है। तो इसलिए हम अगर इसको यूज़ करते हैं, अगर उसने कंप्लेन किया था यूट्यूब वालों को, यूट्यूब की जो टीम है उसको कंप्लेन किया था कि इसने हमारा जो मटेरियल है उसने यूज़ किया था, तो यूट्यूब आपकी चैनल को क्या कर सकते हैं, बैन भी कर सकते हैं। और आपकी चैनल को अगर 3 कॉपीराइट इशू आ गया तो आपकी चैनल पर मोनेटाइजेशन भी इनेबल नहीं होगा। तो इसलिए कॉपीराइट से बहुत ज़्यादा यानी प्रोटेक्शन करो कि आपकी चैनल पर कॉपीराइट इशू ना आ जाए। तो इसका गूगल ने एक आसान तरीका भी बताया। ये देखो ये कितना इसकी जो इमेजेस है ये कोई ना कोई कंपनी ने बनाया। ये देखो अगर आपने इसको यूज़ किया था तो इसको विज़िट करो। ये शायद आईफोन का कंपनी है, होगा नहीं, ये किसी का वेबसाइट है। ये देखो इसने यूज़ किया था, और अगर इसने कंप्लेन किया था आपके बारे में कि इसने मेरा प्रोडक्ट यूज़ किया था, तो इसलिए आपकी वीडियो पर कॉपीराइट आ सकता है। तो इससे एक आसान तरीका मैं बताऊं, आप इस टूल्स पर, ये देखो ब्राउज़र में जब आप सर्च करते हो तो टूल्स पर क्लिक करो। क्लिक के बाद इसमें आपकी साइज़ देखो, कलर, टाइप, टाइम, यूज़, राइट, मोर टूल्स। तो आप ऐसा करो, इस पर क्लिक करो। क्लिक के बाद इसके मुख्तलिफ ऑप्शन है कि अगर आपने लेबल फॉर रीयूज़ विद मॉडिफिकेशन, तो इसका यह मतलब है कि अगर आपने कुछ मटेरियल किसी और का लेना है और कुछ अपनी मटेरियल ऐड करते हैं तो फिर तो ठीक है। अगर आप खुद किसी और का मटेरियल यूज़ कर सकते हो यानी करना चाहते हो तो आप ऐसा करो, इस पर क्लिक करो, लेबल पोल लेबल्ड फॉर रीयूज़। तो इसका ये मतलब है अगर मैंने इस पर क्लिक किया था, ये देखो इसमें आप कुछ एडिटिंग करो, इसकी कुछ और मटेरियल्स, अपना मटेरियल्स ऐड करो। तो अगर आपने इस पर क्लिक किया था, क्लिक के बाद अभी इसको विज़िट करो, तो आपको ये पता होना चाहिए कि इसकी कॉपीराइट इशू से कैसे बचना है। तो सॉरी मेरा इंटरनेट थोड़ा स्लो है तो इसलिए ब्राउजिंग करता है। तो चलो मैं टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ। तो इसलिए आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करो। क्लिक के बाद आप लेबल फॉर रीयूज़। तो इसका ये मतलब है कि अगर आपने कोई इमेज को यूज़ करना है तो उसकी लाइसेंस को देखो कि ये
کون سی یعنی اس کا لائسنس فری ہے کہ نہیں ہے. اگر اس کا لائسنس فری نہیں ہے تو آپ اس کو کبھی بھی یوز نہ کرو اس امیج کو. اگر آپ نے یوز کیا تھا تو پھر آپ کی اگر 1 سال کے بعد بھی آپ کی ویڈیو پر کاپی رائٹ ایشو آ سکتا ہے. تو آپ اس پر کلک کرو. لیٹ سپوز آپ نے کلک کیا تھا, وزٹ پر کلک کرو. یہ پتہ نہیں کیوں. تو آپ اس میں کیا کرو, اس کو دیکھو کہ یہ تو اس کی لائسنس دیکھو کہ جو لائسنس ہے اس کی یہ فری اویلیبل ہے کہ نہیں ہے. تو میں ایک اور پر بھی کلک کروں گا تاکہ آپ لوگ تاکہ آپ کو کلیئر پتہ چل جائے کہ یہ امیج یوز کر سکتے ہیں یا یوز نہیں کر سکتے. تو اس پر کلک کیا. کلک کے بعد یہ بھی اس سائٹ کا ہے, تو آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو. ادھر سے آپ نے جب ڈاؤن لوڈ کیا تھا, ڈاؤن لوڈ پر کلک کرو. تو میں ایک اور امیج پر بھی کلک کروں گا. لیٹ سپوز میں نے اس امیج پر کلک کیا تھا, تو اس میں آپ دیکھو ڈاؤن لوڈ پر کلک کرو. کلک کے بعد یہ بھی ان سائٹ کا, یہ 3 امیج جو ہے یہ اس سائٹ کا ہے. تو اس سائٹ والوں نے یہ دیکھو اس میں آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو, کیونکہ اس نے خود لنک دے دیا کہ آپ ادھر سے ڈاؤن لوڈ کرو اور اس میں کاپی رائٹ ایشو نہیں آئے گا. تو چلو ایک اور سائٹ پر کلک کروں گا تاکہ دوسرا سائٹ کھول جائیں. یہ دیکھو, چلو اس پر کلک کریں. یہ دیکھو یہ کوئی اور سائٹ ہے. تو اس میں جو ہے نا آپ نے کبھی اگر دیکھا نہیں, اس نے کوئی لنک وغیرہ نہیں دیا, تو کبھی بھی اس کو یوز نہ کرو. کیونکہ اگر آپ نے یوز کیا تھا, اس نے خود لنک دے دیا ڈاؤن لوڈ کا, تو آپ اس کو یوز کر سکتے ہو. تو اس لیے جب بھی کوئی اگر آپ کے کسی اور مٹیریل یوز کرتے ہو, تو اگر 1 سال بھی آپ کو گوگل کو یہ پتہ چل جائے گا, اگر اس نے کمپلین کیا تھا تو گوگل والے آپ کو یا یوٹیوب والے جو ہے نا آپ کو کیا کرتا ہے, آپ کو میسج کرے گا اور آپ کو ویڈیو کو جو ہے نا بین کرے گا. تو یہ دیکھو میں اس چیز پر جو ہے نا فری فور کمرشل یوز, یعنی آپ اس کو کیا کر سکتے ہو, کمرشلی یوز کر سکتے ہو. اگر اس سائٹ کو اگر آپ نے جانا ہے تو پھر آپ اس کو ایسا کرو, ادھر دیکھ لو, اس سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کرو. میں خود جب کوئی امیج یوز کرتا ہوں اپنی سائٹ پر, یہ دیکھو یہ جتنا امیجز میں یوز کرتا ہوں اپنی ویڈیو کے اندر, تو میں اس میں کیا کرتا ہوں, میں ادھر سے ڈاؤن لوڈ کرتا ہوں, کیونکہ اس کی جو لوکنگ ہے بہت بہت بیوٹیفل ہے. میں خود اس کو ڈاؤن لوڈ کرتا ہوں, تو اس لیے آپ کا پھر کاپی رائٹ ایشو نہیں آئے گا. تو یہ تھا آج ہم ہاؤ ٹو یوز گوگل امیج ود آؤٹ کاپی رائٹ ایشو. تو اس پر ہم نے جو بات کیا تھا, تو آپ اس کو امیجز کو ڈاؤن لوڈ کرو اور اس کو اپنی تمبنیل میں یوز کر سکتے ہو. تو چلو نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرو. اگر آپ کو مزید وزٹ کرنا ہے تو ہماری ویب سائٹ کو وزٹ کرو onlinesofty.com, کیونکہ ہم جو ویڈیو بناتے ہیں اس ویڈیو میں ہم آرٹیکل بھی لکھتے ہیں. جو آرٹیکل ہم لکھتے ہیں اس کو ہم ٹو دا پوائنٹ بات کرتے ہیں. اگر میں نے ہاؤ ٹو میک منی فرام ایڈز آن یوٹیوب, تو اس پر جب میں نے کلک کیا تھا تو دیکھو اس میں ہم کیا کرتے ہیں, یعنی ٹو دا پوائنٹ بات کرتے ہیں. تو A to Z یعنی گرافکس کے ذریعے بھی ہم آپ لوگوں کو سمجھائیں گے. اگر پھر بھی کوئی مسئلہ ہے تو آپ ہم سے کمیونیکیشن کر سکتے ہو, تو انشاءاللہ ہم اس کا رسپانس دے دیں گے. جو بھی ٹیکنالوجیز کا سولوشن ہے یا کوئی اور سولوشن ہے, تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. ٹیک کیئر.